अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। आखिरत का बयान। आज के दर्स में हम कब्र के बारे में जानेंगे। कब्र इस सिलसिले में हजरत अनस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की हदीस है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्नल अब्द इज़ा वुदिअ फी क़ब्रिही, जब बंदे को उसकी कब्र में रखा जाता है और उसके वो साथी जो दफन करने के लिए आए थे लौट कर वापिस चले जाते हैं, तो ये मैयत उनके जाने की चप्पलों की आवाज को सुनता है। मतलब यह है कि वो अकेला और तन्हापन महसूस करता है कि लोग छोड़कर वापस जा रहे हैं। इसका यह मतलब नहीं है कि कब्र में रहने वाला दुनिया की सारी बातों की खबर रखता है और सुनता ही रहता है। अब उसके बाद क्या होता है? हदीस में है, यातीही मलकान, दो फरिश्ते आते हैं, उसको बिठाते हैं कि रब के बारे में, दीन के बारे में, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में सवाल होता है। तो मोमिन आदमी वो जवाब देता है कि मेरा रब अल्लाह है, मेरा दीन इस्लाम है और आप मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है जो अल्लाह के बंदे और अल्लाह के सच्चे रसूल हैं। तो उससे कहा जाता है, देखो इधर जहन्नम में एक मंजर और उसकी जगह दिखाई जाती है और उससे कहा जाता है कि अल्लाह ने तुम्हें इसके बदले जन्नत में दूसरी जगह अता की है। फिर वो जन्नत वाली जगह भी दिखा दी जाती है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि वो शख्स जन्नत में अपनी जगह को भी देख लेता है और जहन्नम में जिस जगह से अल्लाह ने उसे नजात दी वो भी देख लेता है। लेकिन उसके बरअक्स काफिर या मुनाफिक जब उससे सवाल होते हैं कि तेरा रब कौन, तेरा दीन क्या है, तेरे नबी कौन है, तो वो जवाब नहीं दे पाता है। कहता है, मैं वही कहता हूं जो लोग कहा करते थे तब उस वक्त, ला दरैता वला तलैता, तूने जानने की कोशिश नहीं की, तूने सच्चे नबी की और दीन की सच्ची तबलीग करने वालों की पैरवी नहीं की, तूने कुरान की तिलावत नहीं की। ये कहते हुए उसे लोहे के ऐसे गुर्जों से मारा जाएगा उसके दोनों कानों के बीच में, जिसकी वजह से वो ऐसी चीख मारेगा करीब रहने वाले इंस और जिन के अलावा सारे सुन लेंगे। सही बुखारी मुस्लिम की हदीस है, इसलिए हमें अपने कब्र में पहुंचने से पहले ही इसकी तैयारी कर लेनी चाहिए। कब्र में मौजूद मैयत के जिस्म में रूह डाले जाने की बात, ये हमारे दुनियावी उमूर की तरह से नहीं है जो हमारी अक्ल समझ में आ जाए। लेकिन सहाबा इकराम से लेकर अब तक तमाम मुसलमानों का इस पर इत्तिफाक है कि मोमिन नेकोकार है तो वो कब्र में नेमतों से नवाजा जाता है, और अगर कोई अजाब का मुस्तहिक है तो उसे अजाब दिया जाता है। अजाब के बारे में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरत गाफिर, जिसका एक दूसरा नाम अल-मुमिन है, आयत नंबर 46 में अल्लाह ने फरमाया, अन्नारु युअरदूना अलैहा, सुबह शाम आग पेश की जाती है उन पर, और जब क़यामत का दिन होगा तो कहा जाएगा कि आले फिरऔन को इससे भी सख्त अजाब में दाखिल कर दो। कब्र का जो अजाब है उससे भी सख्त अजाब में दाखिल कर दो। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जैसे कि मुस्लिम शरीफ की रिवायत है, तअव्वज़ु बिल्लाहि मिन अज़ाबिल क़ब्र, कब्र के अजाब से तुम अल्लाह की पनाह तलब करो। जब अल्लाह के रसूल ने कह दिया तो फिर ये बरहक है, कुरान में इसका जिक्र आ गया तो ये सच है, माने बगैर कोई दूसरा रास्ता नहीं है। और अक्ल सलीम इस बात का इनकार नहीं कर सकती, इसलिए कि समझने के लिए सिर्फ एक छोटी सी मिसाल, इस दुनिया में हम देखते हैं कि एक आदमी सोया हुआ है और उसे ख्वाब में वो देखता है कि उसे सख्त सजा दी जा रही है। बाज दफा क्या होता है, ख्वाब में उसको जो सजा दी जा रही है उसकी वजह से वो हकीकत में चीख पड़ता है, मदद तलब करता है, और उसके बाजू में ही जो एक आदमी मौजूद है वो उस चीज को बिल्कुल महसूस नहीं करता। जब उसकी चीख पुकार को सुनता है तो तब क्या हुआ, क्यों चीख रहा है, इस तरह से पूछता है। लेकिन जो कुछ उसने ख्वाब में देखा, भयानक चीज
کیا بازو میں بیٹھے ہوئے آدمی نے محسوس کیا؟ نہیں. جب دنیا کے اندر ہی قریب رہنے والے محسوس نہیں کر سکتے ہیں تو اس دنیا کی اور پھر آخرت یعنی برزخ کی، یعنی ایک زندگی کی اور ایک مرنے کے بعد کی، یہ دونوں زندگیاں الگ الگ ہیں. وہاں کی کیفیت پوری طرح سے ہم یہاں سمجھنا چاہیں تو نہیں سمجھ سکتے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان القبر اول منزل من منازل الاخرہ، قبر آخرت کی منزلوں میں سے پہلی منزل ہے. جو اس میں نجات پا گیا وہ آگے کی منزلوں میں بھی نجات پا جائے گا، اس کے لیے آسان ہوگا. جو یہاں نجات نہ پائے تو اس کے بعد کے جو مراحل اس کے لیے ہیں وہ بہت سخت ہوں گے. ترمذی کی یہ صحیح حدیث ہے. اس لیے مسلمان کو چاہیے کہ وہ عذاب قبر سے بہت زیادہ پناہ بھی طلب کرتے رہے، اے اللہ مجھے قبر کے عذاب سے بچا. اس طرح سے دعا بھی کرتے رہے. خاص طور پر تشہد میں سلام پھیرنے سے پہلے جو دعائیں بتائی گئی ہیں ان میں سے ایک یہ دعا بھی ہے. اور اسی طرح ان برے اعمال سے، ان گناہوں سے بچے جو قبر کے عذاب کا سبب بنتے ہیں، اور اسی طرح ان گناہوں سے بھی بچے جو جہنم میں داخل ہونے کا سبب بنتے ہیں. عذاب قبر عام طور پر ہم جو کہتے ہیں اس لیے کہتے ہیں کہ اکثر لوگوں کو قبر میں دفن کر دیا جاتا ہے، ورنہ اگر کوئی آدمی قبر میں دفن نہیں ہوا، کہیں پانی میں بہہ کے چلا گیا یا جل کے راکھ ہو گیا یا کسی کو درندوں نے کھا لیا، ان سب کو بھی ان کے ایمان اور عمل کے مطابق نعمتوں کے حقدار ہیں تو نعمتیں ملیں گی، اور عذاب کے حقدار ہیں تو عذاب ان کو دیا جاتا رہے گا برزخی زندگی میں. اور قبر کے اندر مختلف قسم کی سزائیں ہوں گی. کسی کو لوہے کے بڑے بڑے ہتھوڑوں سے، گرزوں سے مارا جائے گا، اللہ اس سے ہم سب کو بچائے. اور اسی طرح کوئی ہوگا جس کی قبر کو پوری طرح اندھیرا کر دیا جائے گا، اور اسی طرح قبر میں جہنم کا بچھونا بچھایا جائے گا. جہنم کی کھڑکی اس کے لیے، دروازہ اس کے لیے کھولا جائے گا، اور اس کا جو برا عمل ہے وہ انتہائی بدبودار برے شکل میں اس کے پاس آئے گا، اس کے ساتھ رہے گا، اور وہ اس سے بھاگنا چاہے گا لیکن نہیں بھاگ سکے گا. کافر اور منافق اگر ہے ہمیشہ اس کو عذاب ہوگا، لیکن اگر کوئی مومن ہے لیکن گنہگار ہے تو اس کے گناہوں کے بقدر جتنا اللہ رب العالمین چاہے اتنے دن تک اس کو عذاب ہوتا رہے گا، پھر اس کے بعد عذاب کا سلسلہ ختم ہوگا. اور جہاں تک مومن ہے، نیک آدمی ہے، اس کی قبر نعمتوں سے بھر جائے گی. کیسے؟ اس کی قبر کو کشادہ کر دیا جائے گا، اس کی قبر کو نور سے بھر دیا جائے گا، اس کے قبر میں جنت کے لیے، اس کی قبر میں جنت کی طرف سے دروازہ کھولا جائے گا، جہاں سے خوشبو، جہاں سے بہترین سہانی ہوائیں آتی رہیں گی. جنت کا بچھونا اس کے لیے بچھایا جائے گا، اور اس کا نیک عمل خوبصورت اور اچھے شکل میں اس کی صحبت میں ہوگا، جو اس کو مانوس کرتا رہے گا اور اس سے اس کا دل بہلتا رہے گا. اللہ ہم سب کو اپنا قبر جنت کے کیاریوں میں سے ایک کیاری بنائے اور ویسے عمل کرنے کی توفیق دے، اور اللہ ہم سب کو قبر کے عذاب سے محفوظ رکھے. آگے آخرت کے بیان میں اور ویڈیوز ہیں، دیکھنا نہ بھولیں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.